मेरी आज की और अगली चंद वीडियोस पेरेंटिंग स्टाइल के बारे में हैं, ताकि आप एनालाइज कर सकें कि आपका पेरेंटिंग स्टाइल क्या है, उसमें क्या मसाइल हैं और उसको कैसे हल कर सकते हैं। इसी सिलसिले में आज की पहली वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी कि आप अपनी औलाद के कातिल हैं, हालांकि आप वालिदैन हैं बच्चों के। और क्योंकि ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट सीरीज़ है एंड आई रियली वांट कि मेरा मैसेज आपके दिल तक पहुंच जाए, तो इस सीरीज़ को मैं आज दुआ से शुरू करती हूँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बल आलमीन। मैं इस बात को प्रूव करने के लिए कि हम सब अपने बच्चों के कातिल हैं, दो आयत और एक सही हदीस आपके सामने पेश करती हूँ। सूरत अल इनाम आयत 151 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला तक़्तुलू औलादकुम मिन इमलाक़ नहनु नर्ज़ुक़ुकुम व इय्याहुम। और अपनी औलाद को अफलास के सबब कत्ल मत करो, हम ही तुम्हें और उनको रिस्क देते हैं। फिर आयत नंबर 31 सूरत अल इसरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाक़ नहनु नर्ज़ुक़ुहुम व इय्याकुम इन्न क़त्लहुम कान क़ितअन कबीरा। और मुफलसी के खौफ से अपनी औलाद को कत्ल मत करो, उनको और तुमको हम ही रिस्क देते हैं और उनका कत्ल बहुत बड़ी ख़ता है। फिर एक सही हदीस है, समिअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, ला तक़्तुलू औलादकुम सिर्रा फ़इन्नल ग़ैल युद्रिकुल फ़ारिस फ़युदअसिरु अन फ़रसिही। अपने बच्चों को छुप कर कत्ल मत करो, क्योंकि कील सवार को दबोच लेता है और उसे अपने घोड़े के ऊपर लड़खड़ा देता है। अच्छा, ये जो शुरू वाली दो आयत मैंने आपके सामने पेश की, उसके अंदर चार चीज़ें हैं। एक ये कि वालिदैन बच्चों का कत्ल करते हैं, और बच्चों का वर्ड है, बेटे या बेटी का वर्ड नहीं है। अगर बेटी का वर्ड होता तो हम कहते कि ये आयत अरबों के लिए है, और क्योंकि हमें पता है कि अरब जो थे सिर्फ बेटियों को कत्ल करते थे, बेटों को कत्ल नहीं करते थे। तो इसमें दोनों शामिल हैं। इसका मतलब है कि ये आयत सिर्फ अरबों तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं है। फिर दूसरी बात, अल्लाह ताला ने कत्ल की वजह बताई, खशियत इमलाक, मुफलसी का डर। और हमें पता है कि अरब जो है वो मुफलसी के डर से बेटियों को कत्ल नहीं करते थे, वो कुछ और सोशल वैल्यूज़ थी, जिसका हमें पता है, और वो एक डिफरेंट डिस्कशन है। फिर तीसरा, अल्लाह ताला ने इन आयात में ईया का वर्ड इस्तेमाल किया। ईया का मतलब एम्फसाइज करने के लिए, और ईया का मतलब होता है सिर्फ ही, कि सिर्फ हम ही, सिर्फ अल्लाह ही उनको भी रिस्क देता है बच्चों को, और हमें भी रिस्क देता है। फिर चौथा, कत्ल के गुनाह के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ये ख़ितअन कबीरा है, एक बहुत बड़ी ख़ता है। अच्छा, ख़ितअन जो वर्ड है, इसका रूट वर्ड है ख्वा तो अलिफ। अच्छा, अरबी एक बहुत जो है डीप लैंग्वेज है, और इस वर्ड के बहुत सारे मायने हैं, जिसमें से एक मायने जो मैंने लिया अपनी ज़िंदगी को समझने के लिए, पेरेंटिंग स्टाइल्स को समझने के लिए, वो ये है, इसका ये मतलब ही होता है कि ऐसी ख़ता कर देना जिसमें कि बिला इरादा ऐसी ख़ता कर देना जिसमें कि नीयत अच्छी थी, लेकिन ये ख़ता इतनी बड़ी, अल्लाह ताला कहते हैं कि जो वालिदैन कर रहे हैं कि मुफलसी के डर से अपने बच्चों को कत्ल कर देते हैं, हालांकि रिस्क का ज़िम्मा हमारे और उनके रिस्क का ज़िम्मा अल्लाह के पास है। उसके बाद हदीस की तरफ आइए। अब हदीस की ये खूबसूरती है कि वो एक्सप्लेन करती हैं कुरान की आयत को, डिटेल्ड होती हैं। और इस आयत में भी जो है कील का वर्ड इस्तेमाल हुआ है, और हालांकि आयत में सिर्फ मुफलसी का डर का वर्ड इस्तेमाल हुआ है, लेकिन यहाँ पर कील बताया गया है। यानी कि क्या कहा गया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपका बच्चा एक घोड़े पर सवार है, और हम क्या करते हैं, वालिदैन उसको कील चुभोते हैं,
اور وہ کیل ان کو دبوچ لیتا ہے، اور جو ہمارا بچہ گھڑ سواری کر رہا تھا وہ اپنے گھوڑے پر لڑکھڑا جاتا ہے۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچوں کا ہم اس طرح سے والدین جو ہیں قتل عام کرتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں، چھپ کر۔ چھپ کر اس لیے کہ نہ ہمیں کچھ پتہ ہوتا ہے اور نہ دوسروں کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچے ہمارے ہاتھوں قتل ہو گئے۔ اب آئیے دیکھیے کہ ہم مفلسی کے ڈر سے بچوں کو کیسے قتل کر رہے ہیں۔ بچپن سے ہی ہم بچوں کی ہیمرنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں زیادہ نہ پڑھا، اچھے گریڈ نہ آئے تو زندگی میں کچھ نہیں پا سکو گے، کما نہیں سکو گے۔ زیادہ نہ پڑھا، خوشحال زندگی نہیں ہوگی۔ فلاں فیملی کے بچے کو دیکھو، اتنا اچھا پڑھتا ہے، اتنے اچھے گریڈز لاتے ہو، اپنے گریڈ دیکھو۔ فلاں بچے کو دیکھو، فلاں فیملی کے بچے کو دیکھو، اتنا اچھا پڑھا ہے اور آج اتنا اچھا کما رہا ہے، اور خود کو دیکھو، پڑھا کرو پڑھا کرو۔ پھر ہم ان کو کہتے ہیں کہ فلاں چیز جو تمہیں بہت زیادہ پسند ہے نا، نہیں پڑھو گے نا کمائی نہیں کر پاؤ گے، اور جب کمائی نہیں کر پاؤ گے نا وہ کھانے کو نہیں ملنی، یہ گاڑیاں، کپڑے، اور جو تم کھانے انجوائے کر رہے ہو نا ماں باپ کی کمائی پہ کر رہے ہو، پڑھو تاکہ خود کما سکو۔ پھر ہم احسان نہیں جتا رہے ہوتے، اصل میں ہم کو پڑھائی کے لیے موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اتنی فیسیں دیتے ہیں تمہارے اسکولوں کی، یہ رزلٹ، پڑھا کرو، پڑھو، ریوارڈ دو تاکہ کما سکو۔ پھر ہم بچوں کو کہتے ہیں، ہم نہ بچوں کے سی سے، نہ بی سے، نہ اے سے، نہ اے پلس سے، اور نہ سیکنڈ پوزیشن سے سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں۔ ہم بچوں کو کہتے ہیں کاش 2 نمبر زیادہ آ جاتے نا، تم نے ٹاپ کر لینا تھا۔ اس طرح سے بطور والدین کرتے ہوئے ہماری نیت اچھی ہوتی ہے۔ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے مشکلات جو زندگی میں ہم نے جھیلی، وہ ہمارے بچے نہ برداشت کریں اور بچے جو ہے خوشحال زندگی گزاریں۔ لیکن یہ سب کرتے ہوئے ہم ایک بڑی بیسک چیز بھول جاتے ہیں، وہ یہ کہ رزق کا ذمہ صرف اور صرف اللہ کا ہے، اور بچوں کا رزق تو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت لکھ دیا تھا جب کہ بچے ماں کے پیٹ میں تھے۔ اور اس کے علاوہ ہم سمجھتے ہیں کہ بطور والدین ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ بچے کا رزق جہاں لکھا ہوا ہے ہم نے بچے کو ڈریگ کر کے ڈائریکشن دے کر وہاں تک پہنچانا ہے۔ حالانکہ ایسا تو نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بچوں کے رزق کی ذمہ داری لی ہے، لیکن وہ کانفیڈنس رزق کا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا، نہ ہم نے اس پر خود یقین کیا، نہ ہم نے وہ کانفیڈنس خود محسوس کیا، اور نہ اس کو ہم نے اپنے بچوں پر شفٹ کیا۔ ہم نے ہر وقت ان کو مفلسی کا ڈر، ناکامی کا ڈر، اس کو ڈر کو ان کے دماغ میں بٹھاتے گئے، ان کا قتل کرتے رہے۔ اچھا، اب قتل کرتے رہے، والدین قتل کرتے رہے۔ اب دیکھیے، آپ خود دیکھیے، آپ اپنے بچے کے ساتھ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں، اور دیکھیے کیا واقعی آپ کا بچہ آپ کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ سب سے پہلے کچھ بچے تو خودکشی کر لیتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم والدین کی امیدوں پر ہی پورے نہیں اتر رہے، والدین جو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ پورا نہیں کر پا رہے۔ پھر کچھ بچے بچپن میں ہی رزق کی ٹینشن اپنے لاشعور میں بٹھا لیتے ہیں اور سٹریس کا ہر وقت شکار رہتے ہیں، اور وہ ٹائم جو ان کو کھیلنے کودنے انجوائے کرنے کا تھا وہ ہر وقت سٹریس میں گزرتا ہے۔ پھر بچوں کا فائٹ اینڈ فلائٹ سسٹم آن ہو جاتا ہے۔ کچھ بچوں کو کچھ بچوں کو کچھ بچے فائٹ کرتے ہیں، کچھ بچے فلائٹ کرتے ہیں، یعنی کہ شیر پیچھے ہے اور کچھ بچے تو فائٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں نہیں کماتا میں رزق، باغی ہو جاتا ہے، نہیں کماتا میں نہیں پڑھتا، نہیں ملتا رزق تو نہ سے میں فیل ہو جاؤں گا نا، چھوڑو میں فقیر بن جاؤں گا، نہیں میں نے کمانا، نہیں میں نے پڑھنا۔ اور پھر کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں وہ فلائٹ کرتے ہیں، وہ ماں باپ نے بتایا وہ رزق پڑا ہے تو بچے ایسے کرتے ہیں چلو جی بھاگو، ریس میں شامل ہو جاتے، بھاگتے وہ اپنا بچپن انجوائے نہیں کرتے، سٹریس کا شکار ہو جاتے، اور وہ اس رزق تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں جو ان کے لیے، جو کو والدین دکھا رہے کہ وہاں پہ پڑھا ہے، اور وہ ان کے اندر امپیشنس سی آ جاتی ہے، جلد بازی سی آ جاتی ہے۔ اور کچھ بچے بھی ایسا ہوتا ہے کہ اپنے والدین سے دور ہو جاتے ہیں۔ جو بچوں اور والدین میں پراپر محبت کا، ٹرسٹ کا ریلیشن شپ ہونا ہوتا ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے، اور بچے اپنے ماں باپ سے پیار کی باتیں، ٹرسٹ کی باتیں وہ نہیں کر پاتے۔
अगर आपका बच्चा आपसे दूर है ना, आपने अपने बच्चे का कत्ल कर दिया है। फिर कुछ बच्चे जज्बाती मसाइल का शिकार हो जाते हैं, बात बात पर गुस्सा, बात बात पर बदतमीजी, लड़ाई झगड़ा, मार कुटाई, ये भी आपके हाथों आपके बच्चे के कत्ल की निशानी है। फिर कुछ बच्चे अपनी ज़ात का कॉन्फिडेंस खो देते हैं, वो बार बार सोचते हैं, पूछते भी हैं कि मैं कामयाब हो जाऊंगा ना, मैं इतना कमा पाऊंगा ना, मैं तरक्की हासिल कर लूंगा ना, या क्योंकि हमने कॉन्फिडेंस जो अल्लाह ने हमें दिया था रिस्क का, हमने उन तक शिफ्ट ही नहीं किया। हमने तो उनको मुफलिसी के डर से मिला, डरा डरा के हमने तो उनको शेकी कर दिया है। फिर कुछ बच्चे अपनी सेल्फ एस्टीम और सेंस ऑफ वर्थ खो देते हैं, वो सेल्फ लिमिटिंग बिलीव्स का शिकार हो जाते हैं, और ये वाले मसाइल उनके फिर ज़िंदगी की आखिरी सांस तक उनका के साथ चलते हैं अगर उनका प्रॉपर हल ना किया जाए। अच्छा, यहाँ पर अब एक सवाल पैदा होता है, आप कहेंगे कि वालिदैन ने तो अपनी तरफ से अच्छा किया, और आपके वालिदैन ने भी, हमारे वालिदैन ने भी ऐसा किया, तो हम भी अपने बच्चों के साथ ऐसे ही कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन को और बहुत सारे अगले क्वेश्चंस को मैं इंशाल्लाह ताला अगली वीडियोस में एड्रेस करूँगी। अगर आपके ज़हन में भी कोई क्वेश्चन आता है तो आप ज़रूर कमेंट में पूछिए, उसको भी इंशाल्लाह ऐड करूँगी मैं। तो अब अल्लाह ताला ने बता दिया ना कि मुफलिसी के डर से हम कत्ल कर रहे हैं, और हमें भी पता चल गया कि मुफलिसी का डर हम कहाँ कहाँ बच्चे के जहन में डाल रहे हैं, और हम देख लिया कि बच्चे की एटीट्यूड में क्या क्या चेंजेस आ रही हैं। तो इसका मतलब है कि हम बच्चे का डर कत्ल कर रहे हैं। अगर हमारा ये बिहेवियर है तो अब क्या बनता है, क्या करना चाहिए? बतौर वालिदैन आपका नंबर 1 ये काम बनता है कि बच्चे को 8th 9th तक सिर्फ इतना मोटिवेटेड रखें कि वो पास होता जाए, पास 50% पे बच्चा पास हो जाए, इट्स ओके। और जब 8th 9th तक पहुंचेगा तो उसको खुद पता होगा, क्योंकि सोशल मीडिया ने बच्चों को इतना सेल्फ अवेयर कर दिया कि उनको पता होगा कि उसका पैशन क्या है, उसको कहाँ जाना है, कहाँ पहुँचना है। अगर आपका बच्चा आपसे कोई एडवाइस लेता है तो आप एडवाइस भी दे दें उस वक्त, लेकिन उसको मुफलसी का डर वो ना करें, उसकी लाइन खुद सेट ना करें। अच्छा, उसके अलावा वैसे भी आप ये देखें, आप कामयाब वालिदैन कि आपने जो एकेडमिक करियर में पढ़ा उसमें से मेरी जजमेंट है सिर्फ 20% हिस्सा, बल्कि इससे भी कम, प्रैक्टिकल लाइफ में हमारे इस्तेमाल होता है। अगर उसकी इतनी यूजेज ही नहीं है तो उसमें अगर बच्चा 50% लेकर भी पास हो रहा है तो इट्स ओके, ठीक है, चलने दें। फिर दूसरी बात, आप बार बार बच्चे के दिमाग में डालें कि मेरा बच्चा इंशाल्लाह कामयाब होगा, मेरा बच्चा इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेगा, मेरे बच्चे को इंशाल्लाह अल्लाह ताला आसान, हलाल, कुशादा रिस्क नसीब फरमाएगा। जब आप इस तरह की बार बार बच्चे के जहन में बात डालेंगे तो वो बच्चे के लाशऊर में बैठ जाती है, और हमारा दिमाग, पहली वीडियो में मैं अपने चैनल की मैंने आपको बताया था कि इतना पावरफुल है कि हमारे पास एक किस्म का अलादीन के चिराग का जिन हमारे पास यहाँ पर रखा हुआ है। और जब बच्चे को ये पता होगा कि मैं कामयाब होने वाला हूँ, दिमाग कन्विंस्ड होगा कामयाब होना है, मैंने खुशहाल होना है, मैंने बहुत रिस्क करवाना है, मैंने बहुत अमीर होना है, तो ये जो उसका दिमाग है वही अपनी पावर से अपनी रिस्क को, अपनी तरक्की को अपनी तरफ खींचेगा। और ये हमारा दिमाग एक वंडरफुल, एक अमेजिंग क्रिएशन है हमारे रब की। अच्छा, उसके बाद फिर तीसरा मैं स्ट्रांगली रेकमेंड करती हूँ कि आप बतौर वालिदैन बच्चों के फ्यूचर को लेकर परेशान होना छोड़ दें। बच्चों को उनका बचपन, उनकी खुशी, आपके साथ ट्रस्टिंग, मोहब्बत वाला बॉन्ड उनको एंजॉय करने दें, और ख़ुद भी उस टाइम को एंजॉय करें। और यकीन कर लें कि आपका बच्चा इंशाल्लाह कमाएगा, और इंशाल्लाह वो ज़रूर कमाएगा। तो यहाँ पर मैं 2 चीज़ें ज़रूर ऐड करना चाहूँगी। वो ये, नंबर 1 ये कि सूरत अल इनाम की आयत जो है 151, उसकी खूबसूरती है कि जब अल्लाह ताला ने बच्चों के कत्ल की बात की ना, तो उससे पहले कह दिया है व बिल वालिदैन एहसाना, वालिदैन के साथ एहसान करना। क्योंकि अल्लाह ताला को पता था आगे बताने जा रहे हैं, और अल्लाह ताला को पता है कि बच्चों को किसी ना किसी स्टेज पे वो अवेयरनेस आ जानी है कि वालिदैन के हाथों हमारा कत्ल हुआ है। तो अल्लाह ताला ने पहली
بچوں کو بھی بتا دیا کہ وبل والدین احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرنا. اور احسان کیا ہوتا ہے؟ کسی نے اگر آپ کے ساتھ اچھا کیا تو اس کی اچھائی سے بڑھ کر اس کے ساتھ اچھا کرنا. ایک یہ چیز. اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ نے بچوں کو یہ بھی کہا ہے کہ اگر والدین سے یہ غلطی ہو گئی نا تو ان کی خطا تھی، ایسی خطا جس میں ان کی نیت اچھی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ورڈ خطاً کبیرہ کا ورڈ استعمال کیا ہے. ہو گئی ہے، خطا ہو گئی ہے، لیکن ان کی نیت اچھی تھی، ان کے ساتھ احسان کرو. انہوں نے اچھا کیا، اس کے بدلے میں ان کے ساتھ اچھا کرو. اور دوسری بات جو ایڈ کرنا چاہوں گی وہ یہ کہ اب یہ سب یہ ہو گیا تو آگے کیا کیا جائے. اس میں ایک بہت امپورٹنٹ برین کا فیکٹ ہے جسے کہتے ہیں نیورو پلاسٹیسٹی. نیورو پلاسٹیسٹی کا مطلب ہے کہ ہمارا برین جو ہے وہ ایک پلاسٹک کی طرح کا ہے، اور یہ جیسے پلاسٹک ری شیپ ہو جاتا ہے اسی طرح سے ہمارا برین بھی ری شیپ ہو جاتا ہے. اور سائنس یہ کہتی ہے، کبھی ایجز ڈیفائن کی ہوتی ہے، کبھی کوئی ایج آ جاتی ہے، کبھی کوئی ایج آ جاتی ہے. کوئی ایج کا اس میں تعلق نہیں ہے. زندگی کے آخری سانس تک آپ اپنے برین کو ری شیپ کر سکتے ہیں. اب اگر ایز آپ کا پیرنٹ اور چائلڈ ریلیشن شپ مفلسی کے ڈر کی وجہ سے کچھ خراب ہو گیا ہے، یا بچوں کی پرسنالٹی میں آپ کچھ ایسی چیز دیکھ رہے ہیں، نو پرابلم، برین چینج ہو جائے گا انشاءاللہ بچوں کا. اس وقت آپ جو کیوس کریٹ ہو گیا ہے اس کے لیے آپ کریکٹیو میجر لیں اور یقین کر لیں کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اچھا کرے گا. اور ابھی سے اپنا پیرنٹنگ سٹائل تھوڑا سا بدل لیجئے اور یقین کیجئے آپ کا بچہ ضرور کامیاب ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. آمین یا رب العالمین.